أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه سورة الحاقہ رکوع نمبر 2 پارہ نمبر 29 فلا اقسم بما تبصرون وما لا تبصرون إنه لقول رسول كريم وما هو بقول شاعر قليلا ما تؤمنون ولا بقول كاهن قليلا ما تذكرون تنزيل من رب العالمين ولو تقول علينا بعض الأقاويل لأخذنا منه باليمين ثم لقطعنا منه الوتين فما منكم من أحد عنه حاجزين وإنه لتذكرة للمتقين وإنا لنعلم أن منكم مكذبين وإنه لحسرة على الكافرين وإنه لحق اليقين فسبح باسم ربك العظيم سورة الحاقہ پہلے رکوع میں اللہ تعالیٰ نے 2 قسم کے لوگوں کا تذکرہ فرمایا ہے۔ ایک تو وہ ہیں کہ جن کا نامہ اعمال دائیں ہاتھ میں دیا جائے گا اور وہاں پر اللہ تعالیٰ سے دعا بھی کرنی ہے، اللہم اجعلنا منہم اللہم اجعلنا منہم اللہم اجعلنا منہم۔ اور دوسرے وہ ہیں کہ جن کا نامہ اعمال ان کے بائیں ہاتھ میں، اللہم لا تجعلنا منہم اللہم لا تجعلنا منہم اللہم لا تجعلنا منہم۔ انہوں نے نہ اللہ تعالیٰ کا حق پورا کیا اور نہ بندوں کا۔ ما اغنى عنی مالیہ ہلک عنی سلطانیہ، کوئی مال، کوئی ان کی چودراہٹ کسی کام نہیں آئی۔ انہو کان لا یؤمن باللہ العظیم ولا یحض علی طعام المسکین، نہ وہ اللہ تعالیٰ کا حق پورا کرتے ہیں اور نہ ہی اللہ کے بندوں کا۔ پیارے رسول علیہ السلام کی پیاری حدیث ہے، ما ذئبان جائعان، نہیں ہیں 2 بھیڑیے بھوکے، 2 بھیڑیے بھوکے، ارسلا فی غنم، جن کو بھیجا جائے بکریوں کے ریوڑ میں، بے افسد لہا، وہ زیادہ نقصان نہیں کرتے، من حرص المرء علی المال والشرف لدینہ، جتنا انسان کے دین کا 2 چیزیں نقصان کرتی ہیں، مال کی محبت اور چودراہٹ اور سرداری، میں بڑا بن جاؤں، کسی بھی طریقے سے میرا نام بڑے لوگوں میں آ جائے، چودراہٹ میں، سرداری میں، سلطنت میں یا مال و متاع میں، تو یہ 2 حرصیں انسان کے دین کا زیادہ نقصان کرتی ہیں۔ اتنا نقصان 2 بھیڑیے نہیں کرتے، 2 بھیڑیے جو بھوکے ہیں اور بکریوں کے ریوڑ میں چھوڑ دیے جائیں، اتنا نقصان وہ نہیں کرتے جتنا یہ 2 بھیڑیے کرتے ہیں۔ اب دوسرے رکوع میں رب کائنات نے ایک قسم کھائی ہے اور
पूरे कुरान मजीद से ये सबसे बड़ी कसम है। कुरान पाक में जितनी भी कस्में हैं उन सब से ये बड़ी कसम है। फला उक़्सिमु बिमा तुबसिरून व मा ला तुबसिरून, फला पस नहीं जो तुम कहते हो ए मुशरिकीन अरब के अल्लाह ताला की किताब नहीं सच्ची, आखरत कोई नहीं, क़यामत कोई नहीं, जो तुम कहते हो फला पस नहीं, वो तो गलत है। इससे आगे नया जुमला शुरू हो जाता है, उक़सिमु मैं कसम खाता हूं बिमा तुबसिरून, जो तुम देखते हो। देखते क्या हो? नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सारी जिंदगी उसवाए हसना और बेहतरीन नमूना वो तुम देख रहे हो। ए मुशरिकीन अरब, आपने ऐलान फरमाया फ़क़द लबिस्तु फ़ीकुम उमरम मिन क़ब्लिही, मैं अपनी उम्र का, जिंदगी का काफ़ी हिस्सा तुम्हारे अंदर गुजार चुका हूँ। अफला ताक़िलून, क्या तुम समझते नहीं हो कि ये आदमी कैसे हैं, किस तरह अमानत और दयानत का तुम इतराफ़ करते हो। बिमा तुबसिरून, जो तुम देखते हो। प्यारे रसूल अलैहिस्सलातु वस्सलाम की अज़मत, आपके बुलंद अखलाक और आला सिफात वो तो तुम्हारे सामने है। वमा ला तुबसिरून, और जो तुम नहीं देखते, जो नहीं देखते, इसके अंदर कायनात की हर चीज आ जाती है। कायनात की हर चीज अल्लाह ताला ने आसमानों में, जमीनों में जो चीजें भी पैदा फरमाई हैं वो सारी की सारी इसके अंदर आ गई। वमा ला तुबसिरून, और जो तुम नहीं देखते। पूरे कुरान मजीद से ये जामे तरीन कसम है। अल्लाह ताला ने यहाँ हर चीज की कसम खाई है और इस बात का ऐलान फरमाया है कि जो चीज तुम देखते हो या नहीं देखते, हर हाल में तुम इस बात पर यकीन करोगे दलाइल के साथ और बराहीन के साथ। ये जो अंदाज है सूरतुल हाक़ा में, इसी तरह का अंदाज सूरतुल वाक़िया के अंदर है 27वें पारे में और तीसरे रुकू में। फला उक़सिमु बिमवाक़िन नुजूम, बस नहीं जो तुम कहते हो वो नहीं है। मैं कसम खाता हूं सितारों के गिरने की, जहां वो गरूब होते हैं। व इन्नहु लक़समुन लौ तअलमून अज़ीम, और बेशक वो कसम अजीम है अगर तुम जानते हो। इन्नहु लक़ुरआनुन करीम फी किताबिम मकनून, कुरान करीम की अजमत, शान 8 आयात करीमात सूरतुल वाक़िया में आखिरी रुकू में यही अंदाज है जो सूरतुल हाक़ा के अंदर है, मिलता जुलता अंदाज है। इन्नहु लक़ौलु रसूलिन करीम, बिलाशुबा ये कौल है इज्जत वाले रसूल का। रसूलिन करीम, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। कहीं तो ये कहा जाता है ये कौल है रसूल का और उससे मुराद होते हैं जनाब जिब्रील अलैहिस्सलातु वस्सलाम, क्योंकि वो भी अल्लाह का कलाम लेकर आए हैं और पहुंचा रहे हैं। और कहीं इससे मुराद जनाब मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, यहाँ आप ही मुराद है। इन्नहु लक़ौलु रसूलिन करीम, बिलाशुबा ये कौल है उस रसूल का जो बहुत ज्यादा इज्जत वाले, करीम, बड़े करम वाले। वमा हुवा बिक़ौल शाइर, और ये किसी शायर का कौल नहीं है। जो शेर कहने वाले हैं उनके हालात अल्लाह ताला के पैगंबरों के हालात से बिल्कुल मुख्तलिफ होते हैं। उनका रहना सहना, उठना बैठना। क़लीलन मा तुमिनून,
तुम बहुत कम ईमान लाते हो। जो ईमान लाने वाले हैं वो थोड़े हैं, और जो ईमान लाए हैं उनका ईमान भी थोड़ा है। यहाँ पर दो बातें आप भाइयों ने याद रखनी है। नंबर एक कि ईमान लाने वाले थोड़े हैं। नंबर दो, जो ईमान वाले हैं उनका ईमान भी कलील है, थोड़ा है, मुकम्मल नहीं है बल्कि नाकस है। वला बिक़ौल काहिन, और ना किसी काहिन का कौल है। कलीलम मा तज़क्करून, बहुत कम तुम नसीहत पकड़ते हो। नसीहत पकड़ने वाले थोड़े कम हैं, और जो वो नसीहत पकड़ रहे हैं वो भी थोड़ी है। इस बात को भी दो अंदाज से अपने ज़हनों में बैठाना है। तंज़ीलुम मिर रब्बिल आलमीन, ये किताब उतारी गई परवरदिगारे आलम की तरफ से, रब्बुल आलमीन की तरफ से इस किताब को उतारा गया। अल्लाह पाक ने इसको नाज़िल फरमाया। अब यहाँ से वलौ तक़व्वल अलैना बाज़ल अक़ावील, एक नया उन्वान शुरू हो गया है। बड़ा अहम तरीन उन्वान है और बहुत आलीशान मसला अल्लाह पाक ने यहाँ पर बयान फरमाया है। वलौ तक़व्वला, अगर वो बांध लेता, अलैना हम पर, बाज़ल अक़ावील कोई बात अगर वो बना लेते अपनी तरफ से। तक़व्वला कहते हैं जो अपनी तरफ से झूठी बात बना लेता है, इसी से निकला है कव्वाल। कव्वाल का माना होता है बहुत ज्यादा झूठ बोलने वाला। तक़व्वल अलैना, अगर वो बांध लेता हम पर, बाज़ल अकावील कोई बात, प्यारे रसूल, लअख़ज़ना मिन्हु बिल यमीन, तो यकीनन हम उसको दाएं हाथ से पकड़ते, दाएं हाथ से, अल्लाह ताला का दायां हाथ। सुम्मा लक़तअना मिन्हुल वतीन, फिर यकीनन हम उसकी जान की रग काट देते। अलवतीन, रगे जान काट देते। फमा मिनकुम मिन अहदिन अन्हु हाजिज़ीन, फिर तुम में से कोई भी हमें उससे रोकने वाला न होता। हाजिज़ीन, रोकने वाला। एक बात तो ये याद रखें कि अल यमीन, हाथ दायां, तो इससे मुराद अल्लाह ताला का हाथ है। और हदीस मुबारक में है किल्ता यदई रब्बी यमीनुन मुबारकतुन, मेरे परवरदिगार के दोनों हाथ दाएं हैं और बड़े बाबरकत हैं। सही मुस्लिम हदीस नंबर 1827। अल्लाह ताला के भी हाथ हैं और कुरान मजीद में भी उनका जिक्र है। बल यदाहू मबसूततान, अल्लाह पाक के दोनों हाथ खुले हुए हैं। सूरतुल माइदा आयत नंबर 64। तो अल्लाह के भी हाथ हैं और दाएं हैं और बाबरकत हैं, लेकिन किसी मखलूक के मुशाबे नहीं, ना इंसानों के ना दूसरी मखलूक के। लैसा का मिस्लिही शै, अल्लाह पाक की मिसल कोई चीज नहीं। तो यहां पर भी बिल यमीन से मुराद दाएं हाथ से हम उसको पकड़ लेते और उसकी रगे जान काट देते। ये बताया गया कि अगर ये रसूल अपनी तरफ से कोई बात बना लेते तो फिर हम अपने दाएं हाथ से पकड़ लेते और इनकी रगे जान काट देते। अब इस आयत करीमा से जो झूठे लोग हैं, मुद्दाईयान नबूवत और अपने आप को नबी कहने वाले, हिंदुस्तान में भी एक बेनसीब गुजरा है। उन्होंने ये कहा कि अगर हमारा नबी झूठा है तो अल्लाह ताला पकड़ कर दाएं हाथ से
اس کی رگے جان ہی کاٹ دیتے، یہ دلیل بنا لیتے ہیں۔ حالانکہ یہ بات اچھی طرح سمجھ لیں کہ یہ معاملہ اللہ کے سچے پیغمبر کا ہے۔ اللہ تعالیٰ کے سچے پیغمبر جب اس طرح کرے نا تو پھر یہ معاملہ ہوتا ہے۔ اگر کوئی جھوٹا آدمی ہے وہ جو مرضی کہتا پھرے، اس کے لیے مہلت ہے، ڈھیل ہے۔ مثال کے ساتھ آپ یوں سمجھے کہ ایک آدمی کسی حکومت کا وزیر مشیر ہے، وہ کہے کہ صدر صاحب نے، وزیر اعظم صاحب نے یہ حکم دیا ہے، تو اس کی بات پر تو غور ہوگا، سچ کہہ رہا ہے یا جھوٹ کہہ رہا ہے، حقیقت ہے یا غلط ہے۔ اور اگر ایک آدمی سڑک پہ مزدوری کر رہا ہے، سڑک کے کنارے مزدوری کر رہا ہے، وہ کہے کہ صدر صاحب نے، وزیر اعظم صاحب نے یہ بات کہی ہے، تو اس کی بات پہ تو کوئی توجہ نہیں دے گا، کیونکہ اس کی کوئی وقت ہی نہیں، کوئی اس کا مقام ہی نہیں، وہ سڑک پہ مزدوری کر رہا ہے۔ اور اگر کوئی ذمہ دار آدمی بات کرے تو پھر اس کی بات کا مناقشہ ہوگا کہ صحیح ہے یا غلط ہے۔ اللہ تعالیٰ کے جو سچے پیغمبر ہیں وہ اگر اس طرح کریں، وَلَوْ تَقَوَّلَ عَلَيْنَا بَعْضَ الْأَقَاوِيلِ، اگر وہ کوئی بات گھڑ لیتے، بنا لیتے، لَأَخَذْنَا مِنْهُ بِالْيَمِينِ، تو ہم پکڑتے دائیں ہاتھ سے، ثُمَّ لَقَطَعْنَا مِنْهُ الْوَتِينَ، پھر ہم کاٹ دیتے رگے جان، فَمَا مِنْكُمْ مِنْ أَحَدٍ عَنْهُ حَاجِزِينَ، پھر تم میں سے کوئی بھی ہمیں اس سے روکنے والا نہ ہوتا، کوئی نہ روک سکتا۔ یہ اللہ پاک کے سچے پیغمبروں کا واقعہ ہے۔ وَإِنَّهُ لَتَذْكِرَةٌ لِّلْمُتَّقِينَ، اور بلا شبہ یہ قرآن کریم لتذکرہ ایک نصیحت ہے، للمتقین پرہیزگاروں کے لیے، پرہیزگاروں کے لیے، یقیناً ڈرنے والوں کے لیے ایک نصیحت ہے۔ وَإِنَّا لَنَعْلَمُ أَنَّ مِنْكُمْ مُكَذِّبِينَ، اور بلا شبہ یقیناً ہم جانتے ہیں بے شک تم میں سے کچھ جھٹلانے والے ہیں۔ وَإِنَّهُ، اور بے شک یہ قرآن، لَحَسْرَةٌ، البتہ حسرت ہے، پرشیمانی ہے، عَلَى الْكَافِرِينَ، کافروں پر باعث ندامت ہے۔ اب پاک پیغمبر علیہ السلام کی ایک پیاری حدیث سنیے، بڑی پیاری اور خوبصورت حدیث مبارک ہے۔ حدیث کا سچا اور سچا موتی صحیح مسلم شریف کتاب الطہارہ، کتاب الطہارہ میں حدیث نمبر 1 سب سے پہلی حدیث ہے۔ صحیح مسلم شریف کتاب الطہارہ میں حدیث نمبر 1، حدیث کے راوی سیدنا ابو مالک الاشعری رضی اللہ تعالی عنہ بیان فرماتے ہیں۔ سیدنا ابو مالک الاشعری رضی اللہ تعالی عنہ، اللہ کے پاک پیغمبر کریم علیہ السلام نے ارشاد فرمایا، الطہور شطر الایمان، جو طہارت ہے، طہارت یہ ایمان کا حصہ ہے۔ طہارت، صفائی، گھروں کی صفائی، مساجد کی صفائی، سڑکوں کی صفائی، لباس صاف ستھرا، جسم پاک صاف، یہ ایمان کا حصہ ہے۔ مسلمانوں کے گھر صاف ستھرے ہوتے ہیں، مسلمانوں کے محلے، مسلمانوں کی گلیاں اور سڑکیں بالکل صاف، کیونکہ یہ ایمان کا حصہ ہے۔ اور بہت سارے محدثین ایسے ہیں جنہوں نے اپنی حدیث کی کتاب کو شروع اس سے کیا ہے۔ مثال کے طور پر سنن نبی داؤد شریف ہے، حدیث پاک کی سیاستہ کی کتاب ہے، جامع ترمذی ہے، سیاستہ میں حدیث مبارک کی کتاب ہے۔ یہ تمام کی تمام کتاب الطہارہ سے شروع ہوتی ہے، باقی سارے مسائل بعد میں، اور طہارت کا چیپٹر سب سے پہلے ہے، سب سے پہلا باب ہے۔
تو پیارے رسول علیہ الصلوۃ والسلام کا پیارا فرمان الطہور شطر الایمان، طہارت ایمان کا حصہ ہے۔ اس سے آگے فرمایا والحمدللہ تملأ المیزان، جب انسان الحمدللہ پڑھتا ہے، اللہ پاک کی تعریف بیان کرتا ہے، تو اس سے نیکیوں کا ترازو بھر جاتا ہے، بھر جاتا ہے نیکیوں کا ترازو۔ اور اس سے آگے فرمایا والحمدللہ وسبحان اللہ تملأان او تملأ ما بین السماء والارض، الحمدللہ کہنے سے اور سبحان اللہ کہنے سے آسمانوں اور زمین کے درمیان جتنا بھی خلا ہے یہ انسان کے نیکیوں سے بھر جاتا ہے۔ تملأان ما بین السماء والارض۔ اور اس سے آگے فرمایا الصلاۃ نور، نماز نور ہے، نماز ہی اصل نور ہے۔ الصلاۃ نور، دنیا میں، قبر میں، محشر میں، آخرت میں نماز نور ہے۔ الصلاۃ نور۔ اور اس سے آگے فرمایا والصدقۃ برہان، صدقہ جو ہے یہ دلیل ہے کہ یہ مخلص مومن ہے، اخلاص والا۔ جس طرح پہلے بھی عرض کیا کہ انفاق ختم کرتا ہے نفاق کو، جتنا جتنا انسان خرچ کرتا ہے نا انفاق، تو اس سے دل سے نفاق ختم ہوتا ہے اتنا اتنا۔ والصدقۃ برہان، صدقہ دلیل ہے کہ یہ بندہ مخلص ہے، اخلاص والا ہے۔ اور اس سے آگے فرمایا والصبر ضیاء، جو صبر ہے یہ ضیاء ہے، انسان کے لیے روشنی ہے دنیا میں اور آخرت میں۔ والصبر ضیاء، الصلاۃ نور والصدقۃ برہان والصبر ضیاء والقرآن حجت لک او علیک۔ قرآن مجید اللہ تعالیٰ کی کتاب یہ کل قیامت کو یا تیرے حق میں بولے گی یا تیرے خلاف، ہر انسان کے متعلق اللہ تعالیٰ کی کتاب بولے گی، بول کے گواہی دے گی، کسی کے حق میں اور کسی کے خلاف۔ والقرآن حجت لک او علیک، تیرے لیے یا تیرے خلاف بولے گی، اللہ کی کتاب بولے گی۔ ہر انسان اپنا فیصلہ کر سکتا ہے، کیا میں نے اللہ تعالیٰ کی کتاب کا حق ادا کیا ہے؟ ایک حق اللہ تعالیٰ کی کتاب پہ ایمان لانا، ایمان، اور دوسرا حق تلاوت کرنا، پڑھنا، اور تیسرا سمجھنا، فہم حاصل کرنا آیات کریمات کا، اور چوتھا اس پر عمل کرنا، کتاب اللہ کے مطابق زندگی بسر کرنا، اور پانچواں اس کو آگے پہنچانا۔ تو آپ میرے بھائی تہیہ کر لیں، نیت کر لیں، انشاءاللہ ہم اللہ کی کتاب کو ساری دنیا میں پہنچائیں گے انشاءاللہ، یہ حق ہے۔ اور اس سے آگے پیارے رسول علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کل الناس یغدو، ہر شخص صبح اپنے گھر سے نکلتا ہے، فبائع نفسہ، تو اپنے نفس کا سودا کرتا ہے، فروخت کرتا ہے، فمؤتقھا او موبقھا، کچھ ایسے ہیں جو اپنے نفس کو جہنم سے آزاد کر لیتے ہیں، اور کچھ ایسے ہیں جو ہلاک کر لیتے ہیں۔ یہاں پر آ کر یہ حدیث مبارک مکمل ہو جاتی ہے۔ صحیح مسلم شریف کتاب الطہارہ میں حدیث نمبر 1 ہے، سب سے پہلی حدیث ہے۔ یہاں پر بھی فرمایا وَإِنَّهُ لَحَسْرَةٌ عَلَى الْكَافِرِينَ، بلا شبہ یہ کتاب حسرت ہے کافرین پر، کیونکہ ان کے خلاف بولے گی جس نے اللہ تعالیٰ کی کتاب کا حق ادا نہیں کیا۔ وَإِنَّهُ لَحَقُّ الْيَقِينِ، اور بلا شبہ وہ یقیناً ثابت شدہ
यकीन है, हक्कुल यकीन। अजीज भाइयों, 3 दर्जे हैं, 3 दर्जे यकीन के। एक होता है इल्मुल यकीन, इल्मुल यकीन, और दूसरा है ऐनुल यकीन, ऐनुल यकीन, और तीसरा हक्कुल यकीन। इसको मिसाल के साथ यूं समझे कि मोमिन बंदा अल्लाह ताला की आयात पढ़ के जन्नत पे ईमान लाता है तो ये उसका इल्मुल यकीन है, यकीन हो गया उसको अल्लाह पाक की जन्नत का। ये पहला दर्जा है इल्मुल यकीन। फिर क़यामत को मैदान माशर में जन्नत को करीब लाया जाएगा, तो करीब लाया जाएगा, फिर मोमिन बाहर खड़ा है और जन्नत को देख रहा है, ये ऐनुल यकीन हो गया है। दूसरा दर्जा अपनी आंख से देख लिया है, ये ऐनुल यकीन है। और तीसरा दर्जा जब मोमिन अल्लाह के फजल से अल्लाह पाक की जन्नत में दाखिल हो जाएगा तो तीसरा दर्जा हक्कुल यकीन, वो उस वक्त हासिल हो जाएगा। अल्लाह ताला हमें वो नसीब फरमा दे। हक्कुल यकीन, ये 3 दर्जे हैं। जिस तरह सूरह अलहाकुमुत तकासुर के अंदर अलहाकुमुत तकासुर हत्ता ज़ुरतुमुल मक़ाबिर कल्ला सौफ तअलमून सुम्मा कल्ला सौफ तअलमून कल्ला लौ तअलमून इल्मल यकीन। देखा, इल्मल यकीन, फिर ऐनुल यकीन, फिर हक्कुल यकीन, वो तीसरा दर्जा है। पहला इल्मुल यकीन और दूसरा ऐनुल यकीन और तीसरा हक्कुल यकीन। ये जो कुरान मजीद है ये हक्कुल यकीन है, तीसरे दर्जे का, कोई शक नहीं। ला रैब फीह फसब्बिह बिस्मि रब्बिकल अजीम। बस तस्बीह पढ़ो अजमत वाले अपने रब के नाम की। अजमत वाला बड़ा अजीम है। सैयदना हुज़ैफा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो बयान फरमाते हैं कि एक मर्तबा रात के वक़्त रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ नमाज में मैं खड़ा हो गया तो आपने एक रकत के अंदर सूरतुल बकरा, सूरतुल निसा और सूरह आले इमरान, एक रकत में सूरतुल बकरा, सूरह निसा, सूरह आले इमरान, देख लो कितने पारे बन जाते हैं। एक रकत के अंदर ही आपने तिलावत फरमाई। हजरत हुज़ैफा फरमाते हैं रज़ी अल्लाह ताला अन्हो, प्यारे रसूल अलैहिस्सलातु वस्सलाम तिलावत करते ठहर ठहर कर। जब कोई अजाब वाली आयत आती तो वहां आप ठहर जाते, अल्लाह के अजाब से पनाह मांगते। जब कोई जन्नत वाली आयत आती वहां पर भी आप ठहर जाते, अल्लाह पाक से जन्नत का सवाल करते। इस तरह आप तिलावत करते और जब रुकू में जाते उस वक़्त आप ये दुआ पढ़ते, सुबहान रब्बियल अज़ीम, पाक है रब परवरदिगार, या मेरा, मेरा रब मेरा अपना है, अल अज़ीम, बहुत अजमत वाला। तो जब इंसान ये तस्बीह पढ़ता है तो 4 चीजों का इकरार करता है। नंबर 1 सुबहान, पाक है। नंबर 2 रब, परवरदिगार है। नंबर 3 या रब्बिया, मेरा, वो मेरा अपना है, रब मेरा अपना है और मैं उसका अपना बंदा हूं। ना कोई रब बेगाना है ना मैं कोई उसका बंदा बेगाना हूं, अपना है। इसी तरह आप तस्बीह पढ़ते और सजदे के अंदर सुबहान रब्बियल आला, पाक है रब परवरदिगार, या मेरा, मेरा है, अपना है। अल आला, बहुत बुलंद। सही मुस्लिम हदीस नंबर 772 हजरत हुज़ैफा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की ये प्यारी हदीस है। तो जब ये हुक्म आया ना फसब्बिह बिस्मि रब्बिकल अज़ीम, तो इसके बाद अल्लाह पाक की तस्बीह बयान करे, सुबहान रब्बियल अज़ीम। अल्लाह ताला हम सबको कुरान करीम पढ़ने और समझने
اور عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک۔